औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ राना नासर अपने एक नए व्लॉग के साथ। प्लीज़ सलाम कबूल फरमाइए। जनाब अली, लगता है कि मुबारकबादों का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इस मुल्क के जो ताकतवर हैं उनके दिल में अल्लाह पाक ने रहम का जज्बा जो है वो बरकरार किया, पैदा किया। और उसके बाद अल्लाह पाक ने कल बहुत सी जो बहनें जेलों में बंद थी, कल उनकी रिहाई हो गई। बहुत से लोग जो बेगुनाह जेलों में बंद थे, कल उनकी ज़मानत हो गई। तो जनाब अब ज़िंदगी का सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर है, बल्कि ब्रेकिंग न्यूज़ आप उसको कह सकते हैं, वो ये है कि इमरान रियाज जो कमो बेश 150 डेज़ के बाद जेल से आज उसको रहा कर दिया गया है। अब क्वेश्चन मार्क यहाँ पे ये है कि वो जेल में था, किसी की कस्टडी में था या किसके पास था, ये किसी को कोई इल्म नहीं है। और शायद इसका इल्म इमरान रियाज होते हुए भी शायद किसी को ना बता सके, क्योंकि पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये जो रहाइयाँ होती हैं, ये जो ज़मानतें होती हैं, ये आप यकीन रखें कि सिर्फ कंप्रोमाइज़ होते हैं। क्योंकि यहाँ पे क्योंकि कानून की, रूल ऑफ लॉ की वो नदी नहीं बह रही जो पूरी दुनिया में अपना असर दिखा रही है, और लोग हैं कि वो चांद से आगे मरीख के ऊपर जाने का सोच रहे हैं। बहरहाल एक बेटे को खोने का, एक बेटे के मिसिंग हो जाने का अगर दुख किसी से पूछे तो वो अरशद शरीफ की माँ से पूछे। अगर किसी ने यही दुख पूछना है तो उस इमरान रियाज के बूढ़े बाप से पूछे, जो लोगों से ये पूछ पूछ कर हर गली मोहल्ले की जो थाना है, अदालत है और जो बड़े काबरीन हैं उनसे पूछ पूछ कर वो थक गया था। लगता है उसको भी हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का जो सब्र है अल्लाह ने वो अता किया, और वो लोगों से सिर्फ ये पूछता रहा कि मुझे सिर्फ ये बता दो कि मेरा बेटा जिंदा है कि नहीं जिंदा। आप ज़रा तसव्वुर करें, एक वो माँ जिसका बेटा अचानक लापता हो गया हो, उसके दुख का कोई मदावा नहीं हो सकता, उसके दुख का कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता। क्योंकि ये जब से पाकिस्तान बना है, इस पाकिस्तान में इन्हीं जबरी गुमशुदगियों का बाजार बरपा है। लेकिन इसको रोकेगा कौन? अगर कोई मीडिया पर्सन है, अगर जिसका नाम मीडिया में आता है उसका तो हमें पता चल जाता है, लेकिन ऐसे हज़ारों लाखों हैं जिनका किसी को कोई पता नहीं। उनको किसने उठाया, किसने मारा, किस जंगल में, किस जगह के ऊपर फेंक दिया, और फिर उसकी लाश अध खाई हुई मिली या कभी ना मिली, और उनका सबका इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हो गया। हजूर, अगर गुस्ताखी ना हो तो ये अर्ज़ करता हूँ कि ये जबरी गुमशुदगियाँ, ये जबरी कत्ल, ये सब का बाजार बंद कर दें, क्योंकि इसमें ना किसी की फलाह है, ना इसमें कोई फलाह पा सका है, ना इससे पाकिस्तान को कोई फ़ायदा है, ना पाकिस्तान इससे आगे जा सकेगा। लेकिन अब हमें जो बलूचिस्तान के, जो इलाका गैर के, जो सिंध के दोस्त हैं, वो बेसे पंजाबी हमें कहते हैं कि अब आप लोगों को मज़ा आ रहा होगा। बल्कि कराची के कई भाई भी हमें ये ताना देते हैं कि 1992 में जो हमारे साथ किया गया, आपने आवाज़ नहीं उठाई, अब आपको पता चल रहा होगा कि जबरी गुमशुदगियाँ क्या होती हैं। बहरहाल मौजू की तरफ वापस आते हैं। जनाब, इमरान रियाज की रिहाई के ऊपर तो सब लोग खुशियाँ मना रहे हैं और उनकी फैमिली को भी बहुत बहुत मुबारक हो। लेकिन इसी में बहुत से जो लफाफा साफ़ी हैं, उनकी इमरान रियाज ने ज़िंदा वापस आकर उन सब की जो सहाफ़त है उसका दड़म तख्ता कर दिया है।
اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ چند دن تک تو ہم یہ چورن بیچ سکتے ہیں کہ عمران ریاض کو رہا کر دیا گیا، لیکن اس کے بعد کیونکہ ان کے کانٹیکٹ میں جان نہیں ہوتی، اس کے بعد ان کا کیا ہوگا، ان کی روزی روٹی کیسے چلے گی؟ اصل میں یہ سوچیں تو ان کا دڑ تختہ کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑا سوال جو اب ہماری ایجنسیوں کے اوپر کھڑا ہو گیا ہے کہ جنہوں نے مکمل اس کو ڈینائی کیا ہوا تھا کہ عمران ریاض ہمارے پاس نہیں ہے، اور باوجود اس کے کہ عدالت بار بار پوچھ رہی تھی کہ عمران ریاض کو زمین کھا گئی یا آسمان اٹھا کے لے گیا یا وہ زندگی جو زمین کی تہوں میں کہیں گم ہو گیا، لیکن کسی کو کوئی خبر نہیں تھی۔ لیکن بدقسمتی سے اب وہ تمام ایجنسیاں ایکسپوز ہو گئی ہیں۔ اب ان کی بات کے اوپر کون یقین کرے گا کہ اگر کوئی بلوچستان کی ماں اگر وہ یہ فریاد کرے گی کہ میرا بیٹا مسنگ ہے اور ایجنسیوں نے اٹھایا ہے، تو جب ایجنسیوں والے کہیں گے کہ ہم نے نہیں اٹھایا تو یقین کریں ان کی بات کے اوپر اب کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں ہوگا۔ بہرحال ڈیمیج ہو چکا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ ایجنسیاں اس ڈیمیج کو کیسے جو پورا کرتی ہیں، کیونکہ اس کام میں وہ ویسے بھی بہت ماہر ہیں۔ جناب علی، بات اصل میں یہ ہے کہ عمران ریاض کو صرف اس بات کی سزا دی گئی کہ وہ آؤٹ اسپوکن تھا، وہ سچ بولتا تھا، وہ لفافہ صحافی نہیں تھا۔ اس نے بہت سے جو لفافہ صحافی تھے ان کی بولتی بند کر کے رکھتی تھی، بلکہ بڑے بڑے طالع آزماں اس سے بات کرنے سے گھبراتے تھے، کیونکہ اس نے یہ قسم کھا رکھی تھی کہ جب تک وہ زندہ ہے وہ صرف حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور وہ اسی حسینی راستے کے اوپر چلے گا جس نے یزید کو قیامت تک ذلیل و خوار کر دیا۔ لیکن حضرت حسین کا نام ہمیشہ زندہ ہے، زندہ رہے گا، اور لوگ ان کو تکریم کرتے رہیں گے، ان کو اپنا رہبر مانگتے رہیں گے۔ اسی راستے کے اوپر جس نے بھی چلنا ہے، ان تاریک راہوں میں اس کے گم ہو جانے کا ہمیشہ خدشہ رہتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں یہ سلسلہ تو ازل سے اب تک چل رہا ہے اور چلتا رہے گا۔ بہرحال خبر یہ ہے کہ عمران ریاض کے بعد اس کو سختی سے منع کیا گیا ہے کہ آپ نے وہ انٹرویو، آپ نے میڈیا سے وہ باتیں نہیں کرنی جس سے ہم نے آپ کو روکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں عمران ریاض اپنے اس حلف سے جو اس نے حق اور سچ کے علم اٹھانے کے لیے اٹھا رکھا ہے، کب تک اس کے اوپر قائم رہتے ہیں۔ امید ہے اللہ پاک ان کو طاقت و دے عطا فرمائیں، اور یہ جو ظالمین ہیں اللہ پاک ان کو بھی ہدایت دیں، کیونکہ کسی کا بیٹا، کسی کی بیٹی اٹھانے کے بعد جب وہ گم ہو جاتی ہے، اس کا دکھ درد صرف وہ ماں باپ جانتے ہیں، نہ کہ وہ ظالمین جنہوں نے اس کو اٹھا کے اتنی دیر کے لیے مسنگ کر دیا کہ اس کو کسی کو پتہ نہیں تھا وہ کہاں گم ہو گیا یا وہ کہاں گم ہو گئی۔ ناظرین اکرام، یہ ہمارے پاکستان کے مسائل ہیں، ان کو حل کرنا انانے گورنمنٹ کا بہت بڑا حق بنتا ہے، لیکن کون حل کرے جب وہ خود اس میں شامل ہے؟ کون حل کرے جب وہ خود اٹھانے والے ہیں؟ بس اس سے آگے کیا کہوں کہ وہی جو ہمارے بڑوں نے کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ اگر زیادہ بولو گے تو آپ کے بھی پر جل جائیں گے، اور آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو آپ سے پہلے لوگوں کے ساتھ ہو چکا ہے۔ تو اس لیے وما علم بلا انٹر نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت کیجیے۔ السلام علیکم۔